हमें तो बाहर जाने लेने बाकी हैं जिक्र लेने वाले हैं उनको तो बोला तमाम साथी जो जिक्र ले चुके हैं। हम भी एक दूसरे को लड़ते हैं, एक दूसरे को काफर मुनाफा भी हो ही कहते हैं। अब जरूरी हो गया हमारे लिए का उसी से रब्ता करें जिसने ये दुनिया बनाई। अब उसके असली नाम है ना वो अल्लाह है, उसमें बरकत है। बाकी जो हमने उसके नाम रखे हैं ना उसमें कोई बरकत नहीं है ना। हमने अपनी जुबान में किसी ने राम कहा, किसी ने गाढ़ कहा, अब गाढ़ में तो बरकत नहीं है ना। जो उसका अपना नाम असली है उसमें बरकत है ना, उसमें नूर है ना। बल्कि तुम्हारा मजहब भी कहता है कि ईशु अल्लाह तेरा नाम, कि तेरा असली नाम तो अल्लाह ही है ना, बाकी राम भी तू तो रहीम भी तू। हम भी कहते हैं उसका असली नाम अल्लाह। आज फर्ज करो तुम सब ब्राह्मण सब बराबर हैं, किसी मजहब में नहीं है। मजहब की तलाश के लिए हमें अल्लाह अल्लाह करना। अब अल्लाह अल्लाह से क्या होगा, वो जो अल्लाह अल्लाह का रगड़ा लगेगा अल्लाह अल्लाह अल्लाह, तो उसमें अल्लाह का नूर बनेगा। फिर वो जो नूर है ना फिर हमारे दिल में जाएगा, तो फिर जिधर वो अल्लाह वो जो हम हो गया ना। फिर अगर तुम्हारा मजहब सच्चा हुआ तो तुम उधर रहेगा, अगर मुसलमान का सच्चा हुआ तुम खुद बहुत तुमको दिल मुसलमान कर देगा, अगर यहूदी का सच्चा हुआ तुमको ये दिल खुद बहुत यहूदी में ले जाएगा ना। अभी हम तुमको नहीं कहता कि तुम मजहब को तब्दील करो, नहीं, हम कहता है कि तुम अल्लाह से रब्ता करो। क्यों जी? हम तुमको ये भी नहीं कहते कि तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह को, हम ये नहीं कहता। हम कहते तुम अल्लाह से रब्ता करो, फिर जिधर अल्लाह उधर तुम। जब तुम्हारे दिल में नूर पैदा हो जाएगा, आप हमारे लोग तस्बीह करते हैं, तुम्हारे लोग भी वो मौला करते हैं ना, उसका अब देख रहे तस्बीह से ये टिक टिक के साथ फिर अल्लाह अल्लाह क्यों पढ़ते हैं या कोई भी लफ्ज क्यों पढ़ते हैं। जब टिक टिक से अल्लाह अल्लाह का टकराव होता है, उस टकराव से फिर नूर बनता है ना। कोई भी चीज आपस में टकराती है ना, पानी पानी से टकराता तो बिजली बनती है ना, अल्लाह अल्लाह से टकराता तो नूर बनता है। वो जो नूर टकराव से बनता है वो उंगलियों में रहता है ना, अंदर नहीं जाता है ना। जब तुम्हारे दिल की धड़कने हैं वो तुम सबकी हमारी सबकी एक जैसी है, अगर तुम्हारे दिल की धड़कनों में अल्लाह अल्लाह चला जाए ना, तो फिर जब अंदर टकराएंगे ना तो वो अल्लाह अल्लाह वो जो नूर बनेगा वो तुम्हारे दिल में जाएगा। जब वो नूर तुम्हारे दिल में जाएगा, बिजली यहां से लहरें उठती हैं अमरीका पहुंच जाती हैं, अगर नूर हो तो यहां लहरें उठेंगी अच्छे मोहल्ला में पहुंच जाएंगी। फिर जिसना मैग्नेट है यहाँ कुतुब नमा है, जिधर भी लेके जाओ उसका रुख उधर ही होगा ना, तो फिर जिधर अल्लाह उधर ही तुम्हारा रुख हो जाएगा ना। उस वक्त तुमको जिस मजहब में ले बस वो मजहब सही, भले तुम इसी में रखे फिर कहेंगे हम ये भी सही है। तो गुरु नानक वाला साहब है, एक कथ माला एक टाइगर तस्वीर, ना हिंदू ना मुसलमान लगता, वो मुसलमान कहते हैं हमारा तो तुम कहते हो हमारा, तो किसका? क्योंकि उसके सीने में अल्लाह अल्लाह शुरू हो गया था, मजहब उसका वही था, अंदर से अल्लाह अल्लाह शुरू हो गया था। नहीं समझे? उसने मजहब तब्दील नहीं किया लेकिन अंदर से अल्लाह भी जारी हो गया, तो फिर तभी वो मुसलमान भी उसको मानते हैं और तुम लोग भी उसको मानते हैं। और ये तुम्हारे सिख ही कहते हैं, मुझे वहां इंग्लैंड में सिख मिले जी, उन्होंने कहा हम ना मस्जिद को मानते हैं ना गुरुद्वारे को मानते हैं ना मंदिर को मानते हैं, फिर किसको मानते हो? कि हम मन को मानते हैं, अगर अल्लाह मन में आ जाए तो हमको सब कुछ मिलेगा। तो सही कहा, इसके लिए हम तुमको तरीका बताते हैं, अल्लाह अल्लाह करो, उस तरीके से करो, हर चीज का कोई तरीका भी होता है। अगर तुम्हारे अंदर अल्लाह शुरू हो गया तो फिर तुम समझ लेना हमको मजहब मिल गई। चलो हमको मजहब ना मिला, अल्लाह तो मिल गया ना, तो अल्लाह मिल गया, अल्लाह तो मजहब ही कौन है, उसको मजहब ही कौन है ना। अगर तुम्हारे अंदर इश्क आ गया अल्लाह का, फिर भी तुम्हारे लिए यही काफी है ना। क्यों जी? उसका नूर आ गया, यही तुम्हारे लिए काफी है ना। इसका तरीका ये है, अब जो अल्लाह है ना वो हिंदी में किसी और तरीके से लिखे हैं, अंग्रेजी में किसी और तरीके से लिखते हैं, जो सुरियानी में अल्लाह है ना वो इस तरह अल्लाह सुबहानअल्लाह, क्योंकि अल्लाह की जुबान ना हिंदी है ना अंग्रेजी है, अरबी में नहीं है अल्लाह की जुबान, ना फारसी है ना उर्दू है, अल्लाह की जुबान जो वो सुरियानी है, वो यहाँ किसी को आती नहीं है, वो मुसलमानों को भी बोली जाती है जो अल्लाह की जुबान है। अब जो अल्लाह का नाम सुरियानी में इस तरह, अब उसी नाम से जो है ना वो आपको फायदा मिलेगा, जो अल्लाह का असली नाम है, उसको रोजाना आप अल्लाह को 66 मरतबा कागज से लेते हो, पेंसिल से लिखे, थोड़े दिन लिखते रहे, आप वो देख रहा है ना मुझे हासिल करने की कोशिश कर रहा है। अगर उसने आपको नहीं चाहा तो आप नहीं कर सकेंगे ना। अगर उसने आपको चाह लिया कि मुझे हासिल करने की कोशिश कर रहा है
تو وہ اللہ اپنی آنکھوں میں آ جائے گا نا, وہ لفظ آنکھوں سے پھر آپ نے اس کو دل میں لے کے جانے کی کوشش کریں نا, تو پھر وہی اللہ جو ہے نا وہ دل میں چلا جائے گا نا. پھر جب دل میں جائے گا تو تمہارے دل کی دھڑکنیں, وہ جو سکھوں نے کہا کہ اللہ من میں ہوتا ہے وہ دل کی دھڑکنوں میں, تو جب دل کی دھڑکنوں میں اللہ کا ٹکرائے گا تو پھر وہ نور بنے گا نا, تو پھر وہ نور تمہارے دل میں جائے گا نا, تو پھر وہ ٹیلی فون لگ گیا اللہ سے. اس کے بعد اللہ کے نور سے وہ جو تمہاری روح اندر کا انسان ہے وہ طاقت پکڑے گا نا, تو تمہارے اندر انسان روح ہے اس کو تو مانتے ہو نا, وہ اللہ کے نور سے طاقت پکڑے گا نا. تو پھر جب اللہ کے نور سے طاقت پکڑے جائے گا تو پھر وہ ادھر جائے گا نا جدھر اللہ کی مرضی ہے, جس مذہب کے اوپر اللہ کا ہنگ ہے وہ ادھر ہی جائے گا نا, تو پھر تم کو حقیقت تو کھل جائے گا اللہ کی طرح, پھر بھلا تم اس مذہب میں جانا یا نہیں جانا اللہ پکڑ کے لے گئے. یہ اس کا طریقہ ہے, تو اس کے لیے اگر چاہو تو ہم تم کو اجازت دے دیتا ہے. اجازت کا مطلب ہے پھر جب تم اللہ اللہ کرے گا ہم تمہارے ساتھ ہوگا, کیونکہ ہر چیز کا ایک وسیلہ ہوتا ہے نا, وسیلے کے بغیر تو کوئی چیز نہیں پہنچتی نا. تو باقی یہ جو آگے بن گیا نا, یہ اللہ نے نہیں بنایا مذہب, اس نے صرف چار مذہب بنائے ہیں, تورات زبور انجیل, باقی مذہب تو اپنے بنائے ہوئے نا اپنی سمجھ کے مطابق ہے نا. اب جو مذہب مسلمان ہیں وہ سب کو جھٹلا رہے ہیں نا, اگر تم اس کو جھٹلاتے ہو تو پھر ان کا انکار کیوں نہیں کرتے ہو, ان مذہبوں کا انکار بھی نہیں کرتے ہو, جھٹلا بھی رہے ہو. نہیں تو ہے جھٹلانے کے لیے حضور پاک نہیں آئے, اس کی تصحیح کرنے کے لیے آئے. زبور کو جھٹلانے کے لیے نہیں آئے, اس کی تصحیح کرنی ہے, ان مذہبوں کی تصحیح کرنے کے لیے آئے نا. تو ہم بھی جو تمہارے کو بات کہہ رہے ہیں نا, اس کو جھٹلانے کے لیے نہیں کہہ رہے ہیں, اس کی تصحیح کے لیے کہہ رہے ہیں. سنی اب تم نے بھی سنی سنائی بات ہے, ہم نے بھی سنی سنائی بات ہے, ہم لوگوں میں وہی بہتر ہے نا صراط مستقیم پہ جس نے ان لوگوں کو دیکھا ہے جدھر اللہ ہے, وہ صراط مستقیم پہ ہے نا, ورنہ دوسرے تو لڑتے ہیں. اور تم اسی وقت صراط مستقیم میں ہو جاؤ گے جب دیکھ لو گے اللہ کدھر ہے, یہ تمہارا من جا کے اس کو دیکھے گا نا اللہ کدھر ہے, اس کو تیار کر لو نا وہاں دیکھنے کے لیے, تو پھر جدھر وہ ہے تم ہو جانا. اس کے لیے اگر اجازت لینا چاہو تو پھر اجازت دے, سوچ لو اجازت ٹرائی کر کے دیکھو, رب مل گیا دور کی ٹھیک ہے نا, تو نہ سے رب سے ملے نا, آنکھیں بند کریں نا, دل دل میں پڑھیں آنکھیں بند کر کے دل اللہ اللہ ہو اللہ ہو, نہیں وہ نہیں ہوتا یار ان کا, اللہ اللہ ہوتا ہے, اللہ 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 آنکھیں بند کر لیں گے ضروری ہے, آنکھیں بند کر کے دل دل سے پڑھو اللہ اللہ, آنکھیں بند کرو اللہ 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 بس کھول رو کو تم لوگ جانتا ہے نا, یہ تو صرف اللہ کو جانتا ہے نا, میں نے اسے اللہ نے کرنا ہے نا, روح کو کرے یہ لوگ, روح تم کو تم لوگوں کو کرنا, جب یہ اللہ اللہ کرے گا تو پھر ہی اللہ کی طرف جائے گا نا, پھر یہ روح میں بھی لگ جائے گا نا. اس کے لیے تم جیسا بھی ہے جس حال میں بھی ہے بس سونے لگا ہے تب بھی اللہ اللہ کرتا رہے, پھر انگلی سے دل کے اوپر اللہ لکھتا بھی رہے, کاغذ پہ بھی لکھتا رہے, پھر تھوڑے دن ایسی پریکٹس کرے گا نا تو تمہارا اندر اللہ اللہ بولنا شروع ہو جائے گا, جس کے اندر نے اللہ اللہ بولنا شروع کر دی پھر سمجھے اب میں اللہ کی طرف چل ہی جائے گا, اب میری گاڑی چل پڑی ہے کبھی تو پہنچ جائے گی نا. یہ اس کا طریقہ, باقی جو ذکر لینا چاہ رہے چاہتے ہیں اور کوئی ساتھی ذکر لینا ہے, ان لوگوں نے ذکر لیا ہو سب نے مل گیا, آپ تمام لوگ ذکر لے چکے, اور کوئی ساتھی ہیں نہیں بیٹھا, جی جی تو جو ہے ساتھی بیٹھے ہیں گزارش کروں گا باہر تشریف رہے ہیں, لیکن ذکر ساتھی رہ گئے وہ آ رہے ہیں مہربانی آپ لوگوں کی.